अर्ज करदा कमली वाले आई मैं रब दे कोलों रो रो के पुत्र मंगया सी सोने जदों ये रब ने मैनू अता कीता कमली वाले ए छोटे जिहा सी इनू चलना नहीं आंदा उंगली पकड़ के मैं चलाया सोने नू टुरना मैं सिखाया सोने इनू बोला नहीं आंदे नू गल्लां मैं सिखाइया कमली वाली मेरे को जो मंगदा रहा इन्हें जो फरमाइश की कमली वाले मैं औखाया वा सौखाया वा सोने नू लिया के देंदा रहा सोने जदों इनू सट लगदी सी साडे कलेजे विच दर्द हुंदी सी हुण मैं दसन लगा कि तेरे बाप दा तेरे उत्ते की हक है मैं पहले भी आख्या कि अज दी तकरीर अपनी औलाद दा बाप होके नहीं सुननी अज दी तकरीर तुसीं अपने बाप दा पुत्र होके समाअत करनी है गिरामी कदर हज़रात बाप दा औलाद दे उत्ते की हक है मेरे कमली वाले आका जलवा फरमाने एक नौजवान हुजूर दी बारगाह दे विच आया लो भी तवज्जो रखे हुजूर दी बारगाह दे विच आया ते आके अर्ज कीती अदल ते इंसाफ करने वाले अल्लाह जपाला मेरा इंसाफ ते करो मेरे नबी ने फरमाया दस केड़ी इंसाफ करा मेरे नबी ने फरमाया दस की मुकदमा लेके आया अर्ज कीती कमली वाले मेरे पैसे दे विचों मेरा बाप चंद पैसे खर्च कर लेंदा ते मैनूं पुछो तो बगैर खर्च कर लेंदा मेरे बाप नूं पुछो मेरे पैसे क्यों खर्च करदा है गिरामी कदर हज़रात मेरे नबी ने इतनी गल सुनना तो मेरे नबी नूं बड़ा दुख है कि अपने बाप दी शिकायत लेके आया है मेरे नबी ने फरमाया इहदे बाप ने किहड़ा जानदा है एक सहाबी ने अर्ज की सोहणिया मैं जानना फलां इलाके फलां बस्ती फलां गांव दे अंदर दा बाप रहंदा ते मैनूं बुला के लेके आना मेरे नबी ने फरमाया जा बुला के लेके आ वो गया तो टुरिया टुरिया जाके उहदे बाप नूं कहंदा तैनूं सरकार बुला रहे ने ओ सहाबी रसूल आ रहा गिरामी कदर हज़रात हुजूर दी बारगाह दे विच आया ते कुछ अरबी दे अशआर पढ़दा आया क्योंकि सहाबी ने दस छड़िया की मुकदमे वास्ते सरकार तैनूं बुलाया अरबी दे कुछ अशआर पढ़दा आ रहा हुजूर दी बारगाह दे विच हाज़िर होया मेरे कमली वाले आका ने ओदे बाप नूं पुछया कि दस ए नौजवान कौन है तो दुनिया वाले लोकां नूं सुन के चीखां निकल जांदियां ने ओ जेड़ा पुत्र शिकायत लेके आया मेरे नबी ने फरमाया ओदे बाप नूं पुछया कि दस ए कौन है ओदा बाप बोल के आखदा कमली वाले मेरी जान है सोने मेरी जान मेरे नबी ने गल सुनी तो मेरे नबी फरमाते ने अज फिर तेरी जान तेरी शिकायत लेके मेरी बारगाह दे विच अर्ज की कमली वाले मेरे नबी ने सारी गल सुनाई ते फरमाया दस इतनी देर हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम हुजूर दी बारगाह च आ गए अर्ज की रब फरमा रहा कल नूं बाद च पूछा जाए पहले ए पूछो कि जेड़े अरबी दे अशआर पढ़दा आया ओ दस की गल करदा आया अर्ज करदा सोहणिया मैं वाकई मन गया तू वाकई गैब दी खबरां रखदा है कमली वाले ओ ते अल्फाज हजे मेरे कन्नां ने भी नहीं सुने मैं ते दिल दे अंदर पढ़दा आया गिरामी कदर हज़रात तवज्जो रखे हाजे ओ सहाबी रो के अर्ज करदा कमली वाले मैं सोचदा आया कमली वाले मैं छोटा जिहा सोहणिया मैं जवान होया कमली वाले मेरी शादी हो गई मैं रब दी बारगाह च रो रो के दुआ मंगदा रहा या अल्लाह मैनू भी पुत्र दे या अल्लाह मैनू भी पुत्र अता फरमा दे आर पे खड़ी फरमांदे ने सिख पुत्रां दी सिख पुत्रां दी डाडी होदी ते आखण लोग सियाणे ए मेवाते नबियां भी मंगे कर कर उज़ैर बहाने अर्ज करदा कमली वाले आई मैं रब दे कोलों रो रो के पुत्र मंगया सी सोने जदों ये रब ने मैनू अता कीता कमली वाले ए छोटे जिहा सी इनू चलना नहीं आंदा उंगली पकड़ के मैं चलाया सोने नू टुरना मैं सिखाया सोने
تینو بولا نسیاں تینو گلا میں سکھائیاں ہونے کملی والیا اے میرے کولو جو منگدا رہیا انہیں جو فرمائش کی دی ہے کملی والیا میں اوکھایوں وا سوکھایوں وا سونے نو لیا کے دیندا رہیا سونے جدو اینو سڑ لگ دی سی ساڑے کلیجے بچ درد ہوندی سی سونے رونا دا گل تا سنا رہا اج چاندے پیسے میں خرچ کر لینے میری شکایت لے کے تھوڑی بار گٹھی آگیا گرامی قدر حضرات میرے نبی گل سن کے روئی جا رہے او پینڈو بھی گل سنا کے روئی جا رہے میرے نبی نے فرمایا او نوجوانا آج تو بعد تیرا مال بھی تیرے باپ دا ہوئے تیری ہر ایک چیز تیرے باپ دی ہے آج تو بعد تیری جان بھی تیرے باپ دی میرے نبی نے فرمایا تیری ہر ایک چیز تیرے باپ دی ہے پتہ چلیا کہ اگر باپ کو چیز مانگ لوے نا انہوں نہ کرو سوچو میرے نبی نے فرما دیا تیری ہر ایک چیز تیرے باپ دی ہر ایک چیز تیرے باپ دی ہے دنیا بالے ہو اگر باپ ناراض ہویا نا جنت درمیانی دروازہ جے جے دروازہ ہی بند ہویا جنت وچ کتھوں جا سکیں جنت وچ کیویں جا سکیں گا اے باپ دے نال سہارے نے اسے واسطے شاعر بول گیا خدائے بنا باپ نہ ملدی آراوانے خود ویر ویران دیا باوانے بنا باپ نہ ملدی آراوانے خود ویر ویران دیا باوانے دنیا والے تے باپ ناراض ہویا تینو دنیا وچ بھی کوئی راہ نہیں ملنی تیری آخرت بھی برباد ہو جاوے گی جے چاہنا میری دنیا بھی سبر جاوے جے چاہنا میری آخرت بھی بن جاوے یاد رکھی باپ دی خدمت تو بغیر کچھ نہیں ہوئی جدو باپ دنیا تو ٹر جاندہ ہوئی میں دیکھیا جائے او 80 سال دے بابے نہیں اور جنہاں نو چھڑیاں داڑیاں آ گئیاں دے او بابے بھی اپنے باپ نو یاد کر کے روندے نہیں میں پوچھیا بابا جی آپ پوتریاں دوتریاں والے ہو گئے ہو حجے بھی باپ نو یاد کر کے روندے ہو تے بابا رو گیا حضرت جی پامیں پوتریاں دوتریاں والے ہو گئے لیکن اسی جڑے مرضی بڑے ہو جائیے اسی اج بھی اپنے باپ دے پتر آئیں اسی اج بھی اپنے باپ دی اولاد آئیں سن باپ تو بغیر راما نہیں مل دیاں تاں شہر بول گیا خدائے بنا باپ نہ مل دیاں راوانے خود ویر ویران دیاں باوانے پر ماوان آخر ماوانے پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ کلمہ طیبہ دی گونج بعد پڑھو لا الہ الا اللہ بالما سہارے اوکھے نہیں بن باپ کنارے اوکھے نہیں اینا دعا باج گزارے اوکھے نہیں پڑھو لا الہ مل کے ایک باری کہہ دے وہ سارے لا الہ